वेलकम बैक व्यूअर्स, गुड हेल्दी मॉर्निंग। हम बात करें लिथोट्रिप्सी पे, और ब्रेक पे जाने से पहले मैंने डॉक्टर साहब से पूछा था कि किसी की बॉडी में फ़ौरन कोई भी चीज़ लगी हो, लाइक पेस मेकर लगा हो या आर्टिफिशियल वाल्व्स लगे हो, डॉक्टर साहब इनमें कोई इशू तो नहीं आता, इलेक्ट्रिक करंट पास तो नहीं होता? देखिए, इलेक्ट्रिक करंट का तो कोई कांटेक्ट नहीं है पेशेंट के साथ। आपके जो सेकंड हाफ का जवाब देने से पहले पहले हाफ की वजाहत करते चलूँ, दिस इज़ लाइक अ परकशन वेव। जैसे कहीं ब्लास्ट होता है तो काफ़ी दूर भी घरों के शीशे टूट जाते हैं, ठीक है। दैट इज़ अ परकशन वेव विच इज़ जनरेटेड, जो शीशों को तोड़ती है। लेकिन यहाँ पे ये है, इट इज़ अ क्लोज्ड परकशन वेव जो जनरेट होती है, और उसका पॉइंट ऑफ फोकस बनाया जाता है जो बड़ा नैरो होता है पॉइंट ऑफ फोकस, जो जाके स्टोन पे फोकस किया जाता है। ये तो एक एस्पेक्ट रहा उसका। दूसरा पहलू जो है, जो आपने सवाल किया कि जिन लोगों को पेस मेकर लगा हुआ है, तो जो आजकल की मशीनें हैं इसके अंदर ईसीजी के साथ कपलिंग की जा सकती है, और उसके साथ जो इंसान के जो बॉडी का जो हार्ट का जो रिदम है उसके साथ कपलिंग करके शॉक वेव्स जनरेट की जा सकती हैं, विच मेक्स नो डिफरेंस टू दी पर्सन विद द पेस मेकर। अच्छा डॉक्टर साहब, यहीं पे वो शॉक वेव की जो बात है, यहाँ पे तो हमने चलिए बहुत फोकस्ड उसको रखा हुआ है, तो प्रॉब्ली इसका डायमीटर शॉक वेव का इतना बड़ा नहीं होगा, लेकिन जहाँ तक पहुँचेगा वहाँ तक क्या डैमेज कर सकता है? फोकस अगर किडनी पे किया हुआ है और स्टोन पे किया हुआ है तो स्टोन ही को डैमेज करेगा, स्टोन ही को माइक्रो फ्रैक्चर्स करेगा, स्टोन ही को फ्रैगमेंट करेगा। और आसपास के टिश्यूज, जैसे सर ने बताया, थोड़ा बहुत जो है जब स्टोन फ्रैगमेंट होता है और माइक्रो फ्रैक्चर्स होते हैं तो थोड़ा बहुत हेमिचूरिया, थोड़ा बहुत किडनी का टिश्यू है। अच्छा, मैंने जो है वो, और सर ने हमने लातादाद ऐसे ऑपरेशंस किए हैं। पोस्ट लिथोट्रिप्सी हमने किडनी को खोल के देखा हुआ है, थोड़ा बहुत स्कारिंग किडनी में होती है पोस्ट ऑपरेटिव। अगर आप लिथोट्रिप्सी, एक रेजिस्टेंट स्टोन है, और अगर आप उसको ऑपरेट कर रहे हैं आफ्टर लिथोट्रिप्सी, थोड़ा बहुत किडनी पे इफेक्ट होता है। मगर जैसा कि डॉक्यूमेंट्री में बहुत वाजे किया गया है, किडनी स्टोन की अपनी प्रेजेंस ज़्यादा डेट्रीमेंटल, ज़्यादा नुकसानदेह एज कम्पेयर टू द प्रोसीजर इटसेल्फ। स्टोन अगर किडनी में रहेगा तो वो किडनी की इरिवर्सिबल डैमेज कर सकता है एज कम्पेयर टू लिथोट्रिप्सी, जो कुछ नेफ्रॉन लॉस कर सकती है, कुछ परसेंटेज लॉस अगर करती भी है, थोड़ा सा हेमिचूरिया होता है 2-4 दिन और सेटल हो जाता है, तो वो प्रोसीजरल थेरेपी की स्टोन की उसके मुकाबले में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है पेशेंट के लिए। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, इज इट पेनफुल? पेनफुल का आई थिंक पेशेंट का सबसे पहला सवाल होता होगा। मैं अव्वल तो ये बता, जैसे यानी आई कैन टेल यू विद पर्सनल एक्सपीरियंस बिकॉज आई हैव हैड लिथोट्रिप्सी ट्वाइस, ठीक है, तो आई कैन गिव यू दी एक्सपीरियंस। आपको महसूस क्या होता है कि अगर आप अपने आप को ऐसे करके, दिस इज द सॉर्ट ऑफ अ फीलिंग दैट यू गेट, ये तो कुछ भी नहीं है। हाँ उसी, लेकिन होता है कि इंसान के पेन टॉलरेंस वेरी करता है, तो नॉट एवरीबडी विल नीड कोई पेन किलर इंजेक्शन। कुछ लोगों को पेन किलर इंजेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन बेशतर लोगों को इतना होता है कि वो बर्दाश्त के काबिल, आपको एहसास होता है कुछ हो रहा है, लेकिन इतना पेनफुल नहीं है कि बर्दाश्त के काबिल ना हो। पेन किलर का इंजेक्शन लगाते हैं या लोकल एनेस्थीसिया लगाते हैं? नहीं, पेन किलर का इंजेक्शन देना, या जैसे अगर बच्चे हैं वो तो मुमकिन है उस माहौल से ही परेशान हो जाए तो उनको अंडर एनेस्थीसिया करने की ज़रूरत है। अच्छा, ताकि वो अपनी जगह पे स्टिल रहें जब उनकी लिथोट्रिप्सी। यानी इट वेरीज फ्रॉम पेशेंट टू पेशेंट, इट वेरीज फ्रॉम थ्रेशोल्ड है। इट इज मोर के द पेन इज नॉट सिवियर, बट द पेन थ्रेशोल्ड कुड डिफर विद पेशेंट्स। यानी एप्रीहेंशन, अगर पेशेंट एप्रीहेंसिव है, वो हिल जाएगा तो स्टोन आउट ऑफ फोकस हो जाएगा, तो लिहाजा उसके लिए सर कह रहे हैं कि बाज़ बच्चों में जीए देना पड़ता है। अच्छा, वरना एज सच कोई ज़रूरी। अच्छा डॉक्टर साहब, लिथोट्रिप्सी से पहले पेशेंट को किस तरह प्रिपेयर किया जाता है इस चीज़ के लिए? लिथोट्रिप्सी से पहले जैसे बताया कि विद इंट्रामस्कुलर पेन किलर इंजेक्शन, नहीं, उसके खाने पीने 24 घंटे खाली पेट, प्रेफरेबली उसको कहते हैं कि खाली पेट आए। अगर डल्कोलेक्स की 4 गोलियां, तो क्योंकि स्टोन जो है वो हम फोकस कर रहे होते हैं इमेज इंटेंसिफायर या सी आर्म में, तो अगर एक्सेसिव बाउल गैसेज होंगी, तो यानी पेट में अगर गैसेज ज़्यादा होंगी तो फिर ज़रा पुअर प्रिपरेशन में ज़रा स्टोन लोकलाइजेशन में मसला हो सकता है, तो पेशेंट को हम प्रेफरेबली खाली पेट बुलाते हैं। और कुछ सेंटर्स उनको पानी पिया हुआ हो, पानी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पानी से मतलब किडनी का अपना जो फंक्शन हो रहा है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डॉक्टर साहब, किडनी फेलियर के पेशेंट्स में हो सकता है? देखिए, किडनी फेलियर में लेट्स टेक इट अनदर वे, स्टोन्स जो हैं वो बहुत सारे किडनी फेलियर की वजह बनते हैं, ठीक है, प्रोग्रेसिवली। मतलब अगर कोई किडनी ऑलरेडी फेलियर में हो, अगर किडनी ऑलरेडी फेलियर के अंदर है,
اور اس میں یوزلی یو ول فائنڈ کہ اٹس اے کمپلیکس سچویشن. ایک تو یا اسٹون بڑا ہے یا اسٹون یوریٹر میں پھنس چکا ہے اور یا پھر اس میں سپر ایڈڈ انفیکشن ہے. تو یہ 3-4 چیزیں مل کے رینل فیلئر کی طرف جاتی ہیں. اب اس میں چھوٹے سٹونز جو ہیں دے کین اسٹل بی بروکن ود لیتھوٹرپسی, لیکن بڑے سٹونز کے اوپر اس میں قطعاً اٹیمپٹ نہیں کرنا چاہیے. اینڈ ادر ویز لائک PCNL جو ہے ان کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. یا پھر جیسے اگر یوریٹر میں پھنس گیا ہے اس کی وجہ سے رینل فیلئر میں جا رہے ہیں تو یوریٹرینوسکوپ کے ذریعے, پیشاب کی نالی کے ذریعے دوربین سے اس سٹون کو جو ہے وہ بریک کیا جا سکتا ہے. اوکے اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک پیشنٹ کتنی بار لیتھوٹرپسی کرا سکتا ہے؟ پیشنٹ کے 3-4 سیشنز ہو سکتے ہیں جب تک کہ وہ اسٹون ٹوٹ نہ Not جائے. on the same stone, but اس کے بار بار سٹونز ہو رہے ہیں. نہیں, بالکل کرا سکتا ہے وہ. 3-4-5-6 سیشنز ہو سکتے ہیں اور ریکرنٹ اسٹونز میں اس کو کیا جا سکتا ہے. مگر اگر اسٹون فریگمنٹ ہو ہی نہیں رہا, یعنی ایک ہی اسٹون ہے اور اس کو بار بار آپ لیتھوٹرپسی کر رہے ہیں اور فریگمنٹ نہیں ہو رہا, تو پھر کوئی اور موڈیلٹی اپنانی چاہیے لائک PCNL, یعنی ڈائریکٹ دوربین داخل کر کے گردے میں اس کو توڑا جائے اور لیتھوٹرپسی پھر نہیں آزمانی چاہیے. لیتھوٹرپسی پہ پھر نہیں آنا چاہیے. اچھا, بٹ یہ ہم تب تک ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے جب تک ہم ایک شوق نہ دیں اس کو. یس, رائٹ, اوکے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہر طرح کا اسٹون جو ہے وہ لیتھوٹرپسی سے توڑا جاتا ہے؟ ہر طرح کا؟ بیکاز ڈفرینٹ چیزوں, ڈفرینٹ منرل, ڈفرینٹ چیزوں کے بنے ہوئے ہوتے ہیں اسٹونس. دیکھیے اس میں جو چند چیزیں جیسے شروع میں بھی گفتگو میں یہ بات آئی, ایک تو اس کی ڈینسٹی ہے اسٹون کی. اگر جیسے سسٹین اسٹونس ہیں دے آر ویری ڈینس. اچھا, تو جس میں سسٹین آپ کو پہلے سے معلوم نہیں ہوتا کہ اس میں سسٹین ہے کہ نہیں جب تک اسٹون اگین جیسے میں نے عرض کیا کہ CT اسکین پہ اگر اس کے ہانسلو یونٹس پہ اس کی ڈینسٹی جو ہے وہ لی جائے تو اس کو آپ کو ایک گروس اندازہ ہو جاتا ہے کہ دس از اے ڈینس اسٹون اور ناٹ. سو واٹ آر دی فیکٹرز وچ ڈٹرمن کہ اس کی لیتھوٹرپسی ہو سکتی ہے کہ نہیں. اٹ از دا سائز آف دا اسٹون, اٹ از دا ڈینسٹی آف دا اسٹون, اٹ از دا لوکیشن آف دا اسٹون. بل فار اسٹون ایک ہے چھوٹا لیکن لوور پول کیلکس کے اندر پھنسا ہوا ہے. نا لوور پول کیلکس کے اندر وہ ایسا ڈیپینڈنٹ ایریا ہے کہ وہاں پہ اسٹون سے لیتھوٹرپسی سے اسٹون وہ جو پتھر ٹوٹ تو جائے گا لیکن اس کے باہر نکلنے کا راستہ جو ہے وہ ایڈیکویٹلی نہیں ہے. تو ایسی صورتوں میں یا PCNL کیا جاتا ہے یا ریٹروگریڈ رینل سرجری کرتے ہیں, وہ URS فلیکسیبل کے ساتھ جا کے اور اس سے اسٹون کو بریک کر کے کلیئر کیا جاتا ہے. یہ بھی آپ نے جتنی باتیں کہی ہیں نا ڈاکٹر صاحب, یہ ہمارے ویورز کے سر پہ سے گزر گئے. سر پہ سے گزر گئے, اچھا. کیونکہ سارے میڈیکل ٹرمز تھے تو وہ تو کسی کو نہیں سمجھ آئے ہوں گے, تو تھوڑا آسان کر دیں. آسان کر دیں. اچھا دیکھیے وہی کہ یعنی یہ تو سمپل ہو گیا کہ اس کا ڈینسٹی ہے, اس کا سائز ہے, یا اس کی لوکیشن ہے, یا کوئی کمپلیکیشنز ہیں کہ نہیں, ان پہلو کو دیکھتے ہوئے. جو میں نے جو سسٹم بتایا کہ جو دوربین کے ذریعے پیشاب کی نالی کے ذریعے کڈنی میں پہنچ کے اور فلیکسیبل سکوپ کے ساتھ سٹون کو جو ہے وہ توڑا جائے, تو وہ طریقہ ایک ہوا اگر جیسے لوور پول سٹون ہے. یا پھر PCNL جو ڈائریکٹلی کڈنی میں پنکچر کیا گیا کمر کے ذریعے, جو آپ نے ڈاکیومنٹری میں بھی دیکھا, اور وہاں سے نیفروسکوپ انٹروڈیوس کر کے اور سٹون کو توڑ کے وہاں سے نکال دیا گیا. تو یہ 2 طریقے ہیں جو اپنائے جا سکتے ہیں. ایک میں واضح کرتا چلوں گا بات, ہم لوگ ماڈرن ٹیکنالوجی کے زمانے میں آ گئے ہیں, لیکن ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ ہم جس علاقے میں رہتے ہیں یہاں پہ بہت زیادہ سٹون فارمیشن کی ٹینڈنسی ہے, ایک. اور دوسرا یہ ہمارے یہاں پیشنٹس بیکاز آف لیک آف ہیلتھ کیئر فیسلٹیز بہت لیٹ پریزنٹ کرتے ہیں. تو بہت سارے اس میں سٹونز ایسے ہیں جن کے لیے بیسٹ حل یہی ہے کہ ان کو اوپن سرجری سے نکالا جائے. سو اوپن سرجری از ناٹ آؤٹ اینڈ گون, اوپن سرجری از دیر ایز ویل اگین ٹو سی کہ پیشنٹ کی کیا کنڈیشن ہے, اس کے سرکمسٹانسز کیا ہیں, اس کے بیسس پر ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب کی بات میں ایک بات آئی تھی کہ پیشنٹ اپنا بہت لیٹ پریزنٹ کرتا ہے کیس, تو ارلی اینڈ لیٹ پریزنٹیشن سٹون میں کیا فرق پڑ جاتا ہے؟ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی بھی گردہ جو ہے وہ آبسٹرکشن اور انفیکشن یعنی رکاوٹ بھی ہو اور اوپر سے انفیکشن بھی ہو جائے تو 3 سے 4 ہفتے میں اس کا ایبرپٹلی رینل فنکشن بیٹھ سکتا ہے, یعنی ختم ہو سکتا ہے. تو لہٰذا رکاوٹ بھی ہو اور ساتھ ساتھ پس بھی پڑ جائے اگر گردے میں تو بڑا جلدی وہ خراب ہو سکتا ہے. مگر بہت سارے سٹونز ایسے ہیں جیسے پارشل کوئی آبسٹرکشن والا یوریٹر میں سٹون پڑا ہوا ہے, یعنی وہ نالی میں اگر سٹون پڑا ہوا ہے تو کچھ زیادہ عرصے بھی یہ نکال سکتے ہیں. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو 2-2 4-4 سال پتھر لیے گھوم رہے ہوتے ہیں اور پتھروں کا ایک خزانہ ان کے اندر واقع ہوتا ہے. اور
बहुत पेनफुल डिजीज है ये। आते हैं डॉक्टर साहब, इस चीज़ पे भी आते हैं। हमारे पास एक छोटा सा ब्रेक है, ये वाले साइलेंट सिम्टम्स वाली जो बात है अभी करते हैं, एक छोटी सी ब्रेक है, वे कहीं नहीं जाएगा, विल बी राइट बैक।